अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऑनलाइन सॉफ्टवेयर की जानिब से मैं हूँ शाह हुसैन बंगाश। आज इस ट्यूटोरियल में हम फोकस करेंगे फ्रीलांसिंग के बारे में और फाइवर अपवर्क, इन तीनों को हम कंपेयर करेंगे और इसकी जितना जो यूज़फुल इंफॉर्मेशन है वो आप लोगों के साथ इस ट्यूटोरियल में मैं शेयर करूंगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं। अगर आप देखें दुनिया का जो मार्केट प्लेस है वो तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन कुछ मार्केट प्लेस बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और थ्रू ऑल द वर्ल्ड। तो इसमें हम फर्स्ट जो आता है वो फ्रीलांसिंग है, सेकंड जो आता है वो अपवर्क है और थर्ड जो है फाइवर है। तो इन तीनों पर हम बात करेंगे और इसकी डिटेल बताएंगे कि इसका डिटेल क्या है। अगर हम बात करें अपवर्क पर, तो फर्स्ट इसका जो नाम था वो एलांस था, यानी लोग एलांस कह रहा था, लेकिन अभी जो है नाम उसका चेंज हो गया, अपवर्क नाम रख दिया, तो इसलिए आप उसको अपवर्क कह सकते हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं फ्रीलांसिंग के बारे में कि फ्रीलांसिंग क्या है। फ्रीलांसिंग एक मार्केट प्लेस है दुनिया का, जो एक ग्लोबल सॉफ्टवेयर हम कह सकते हैं या एक ग्लोबल वेबसाइट हम कह सकते हैं। जो लोग क्या करते हैं, प्रोजेक्ट्स को अपलोड करता है और इधर मिलियंस ऑफ के स्किलफुल लोग हैं, वो प्रोजेक्ट को उठाता है और प्रोजेक्ट को उसको करता है। तो अगर फ्रीलांसिंग की बात करें तो 2009 में ऑस्ट्रेलिया की एक आदमी था, उसका नाम था मैट बेरी जो है ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करता है और वो जो है ऑस्ट्रेलिया की टेक्नोलॉजी का एंटरप्रेन्योर भी था। तो उसने इसको डेवलप किया था और इसको इस्टेब्लिश किया था और फ्रीलांसिंग का जो हेड क्वार्टर है वो ऑस्ट्रेलिया में है। तो फ्रीलांसिंग में लोग क्या करते हैं, प्रोजेक्ट्स को अपलोड करते हैं और फिर जो स्किलफुल लोग हैं वो उस प्रोजेक्ट पर बेड लगाता है और प्रपोजल लिखता है क्लाइंट को कि ये प्रोजेक्ट मुझे दे दो। तो प्रोजेक्ट तो बहुत ज़्यादा है फ्रीलांसिंग में और रजिस्टर लोग भी ज़्यादा है, बिलियंस ऑफ यूज़र डेली उसको यानी पर मंथ उसको विजिट करता है फ्रीलांसिंग को। तो अगर हम अपवर्क की बात करें, अपवर्क लेटेस्ट है, इतना ज़्यादा इसका टाइम नहीं हुआ। अपवर्क 2015 में यानी 2015 में डेवलप किया था, इस्टेब्लिश हो गया। अपवर्क यूएस बेस्ड कंपनी है, उसने इस्टेब्लिश किया था। लेकिन अगर हम कंपेयर करें अपवर्क के बारे में और फ्रीलांसिंग के बारे में, तो अपवर्क भी फ्रीलांसिंग से कम नहीं है, क्योंकि अपवर्क का जो है यानी 43 बिलियंस लोग जो है इसकी विजिटर है पर मंथ और इसकी जो लोग अकाउंट 5 बिलियन लोगों ने इस पर अकाउंट बनाया है और इसकी जो जॉब्स की रेवेन्यू है वो $1 बिलियन है। तो इस तरह अपवर्क भी बहुत बेस्ट साइट है अगर आप अपवर्क पर काम करना चाहते हो। तो अपवर्क इतना एडवांस है कि हम सोच भी नहीं कर सकते, क्योंकि इधर पैसे आपको बहुत ज़्यादा मिल जाता है, लेकिन प्रोजेक्ट्स भी बहुत ज़्यादा होगा और प्रोजेक्ट जो है वो लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट होगा। तो अगर आपके पास कोई बड़ा कंपनी नहीं है या आपके पास कोई बेस्ट टीम नहीं है तो आप अपवर्क पर काम नहीं कर सकते हो। अपवर्क की जो मुख्तलिफ इसकी फीचर्स हैं, इसकी मुख्तलिफ अकाउंट बनाना है और कॉन्ट्रैक्ट्स पर काम होता है। इसकी जो डिसएडवांटेजेस है, यानी आपको सारा पैसा आपको नहीं देता, आपको जो है काम के मुताबिक आपको पैसा मिल जाता है। तो अगर हम कंपेयर करें अपवर्क को फाइवर से, तो फाइवर जो है वो भी तकरीबन 35 बिलियन लोग इसको विजिट करता है, इसकी विजिटर है पर मंथ और $1 बिलियन जो है इसकी ट्रांजैक्शन होती है। तो फाइवर भी जो है इसका इनिशियल बेस जो है वो $5 है, $5 से आप काम करोगे। तो आपने क्या करना है, अगर आप एक स्टूडेंट हो या आपने एक न्यू कंपनी ओपन किया था, तो आपको चाहिए कि आप पहले फाइवर पर काम करो, फाइवर की रिव्यूज़ ले लो, फाइवर की रेटिंग ले लो और जब आपने फाइवर को इम्प्रूव किया था, फाइवर के बाद आप फ्रीलांसिंग में जाओ, फ्रीलांसिंग में काम करो। अगर फ्रीलांसिंग में भी काम आपकी रिव्यू आ गया और आपकी रेटिंग आ गया और आपने काफ़ी प्रोजेक्ट्स किया था, तो फिर आपने, अगर आपके पास अच्छा टीम है तो फाइवर में जाओ, अपवर्क में जाओ, या फर्स्ट जो है लोग इसको एलांस बोल रहा था लेकिन अभी नाम चेंज किया था। तो ये अपवर्क एक बहुत बड़ा साइट है
اور اس میں لاکھوں بلینز لوگ جو ہے وہ رجسٹر ہے، بلین لوگوں کی اکاؤنٹس ہے، اور لوگ بہت زیادہ اس کی جتنا بھی لوگ ہے بہت سکلفل لوگ ہے، اس کی مختلف کیٹیگریز ہے، آپ کا جو بھی کیٹیگریز آپ کی جو بھی سکلز ہے اس سکلز کے مطابق آپ کام کر سکتے ہو اپ ورک پر۔ تو فائور میں ایڈوانٹیجز یہ ہے کہ آپ کو یعنی $5 میں جب آپ نے کام کیا تھا تو آپ کو ڈائریکٹ آپ کو پیسے مل جاتا ہے، لیکن اپ ورک میں آپ کو پرسنٹیج کے لحاظ سے کوئی پرسنٹیج کے لحاظ سے کام کرتا ہے، اور کوئی جو ہے آپ کو کہتے ہیں کہ آپ نے 20% کام کرنا ہے، 20% میں آپ کو پیسے سینڈ کروں گا۔ تو اس طرح مختلف اس کی رول ریگولیشن ہے۔ اگر آپ نے فری لانسنگ میں کام کرنا ہے، مائل سٹون بھی ہے، مائل سٹون زیادہ تر لوگ جو نیو لوگ ہیں وہ مائل سٹون کو یوز کرتا ہے، کیونکہ مائل سٹون میں بات ایسا ہے کہ آپ لیٹ سپوز میں پروجیکٹ بنا رہا ہوں، میں نے ایک پروجیکٹ پیسٹ کیا تھا، کسی ڈیولپر نے مجھے ریپلائی کیا تھا کہ میں آپ کی پروجیکٹ ڈیولپ کروں گا یعنی اتنی پیسوں میں۔ اگر میں اس کے ساتھ ایگری ہو گیا کہ ٹھیک ہے آپ کی جو پیسے ہیں وہ میں دے دوں گا، تو وہ مجھے کیا کہے گا، ہم ایک دوسرے پر بھروسہ نہیں کرتا۔ تو مائل سٹون جو ہے وہ فری لانسنگ کا ایک سائٹ ہے، وہ کیا کرتا ہے آپ سے پیسے لے لے گا اور اس کو کہے گا کہ آپ پروجیکٹ کرو۔ جب اس نے پروجیکٹ کمپلیٹ کیا اور آپ کو جو ہے آپ کو پروجیکٹ کی ضرورت ہے، تو وہ اس سے پروجیکٹ لیتا ہے، ڈیولپر سے پروجیکٹ لیتا ہے اور آپ کو سینڈ کرتا ہے، دیکھتا ہے کہ اگر آپ نے کنفرم کیا کہ ہاں بس میرا پروجیکٹ ٹھیک ہے، یہ میرا جتنا فنکشنلٹی تھا وہ کام ٹھیک ہے، تو پھر مائل سٹون جو ہے وہ اپنا پیس کٹ کرتا ہے، اپنا اس کی جو بھی چارجز ہیں وہ اپنا چارجز لیتا ہے اور ڈیولپرز کو اپنے پیسے سینڈ کرتا ہے اور آپ کو کام سینڈ کرتا ہے۔ تو اس کے تھرو لوگ جو ہے ایک دوسرے پر پھر بھروسہ کرتا ہے، اور اگر زیادہ تر چیٹر لوگ بھی ہیں تو پہلے جب بھی کوئی پروجیکٹ لیتے ہو تو پہلے آپ کو چاہیے کہ اس کمپنی کو دیکھو کہ رجسٹریشن ہے اس کی کہ نہیں ہے، ویریفائی ہے کہ نہیں ہے، اور اس کے مختلف طریقے ہیں۔ تو اپ ورک جو ہے وہ بہت بیسٹ چیز ہے، یعنی بہت بڑی کمپنی ہے اپ ورک پر۔ اگر آپ نے اپ ورک پر کام کرنا ہے تو آپ کے پاس بہت بیسٹ ٹیم بھی ہونا چاہیے، اور ٹیم بھی ضروری ہے، اور آپ کو پیسے بھی زیادہ مل جاتا ہے، اور لانگ ٹرم آپ کو پروجیکٹ بھی مل سکتا ہے۔ تو یہ تھا فائور، فری لانسنگ، اپ ورک، ان تینوں کو میں نے کمپیریزن کیا تھا۔ جیسے میں نے کہا تھا فری لانسنگ 2009 میں ڈیولپ کیا تھا، آسٹریلین ٹیکنالوجی انٹرپرینور تھا، تو اس نے ڈیولپ کیا تھا۔ اس کا ہیڈ کوارٹر جو ہے وہ آسٹریلیا میں ہے، اپ ورک جو ہے US والوں نے بنایا تھا۔ تو فائور جو ہے وہ بھی فری لانسنگ کا ایک پارٹ ہے، اور اس میں بھی تقریباً $5 سے سٹارٹ ہوگا۔ تو انشاءاللہ اس طرح ہم اور بھی ٹیٹوریل لائیں گے ٹیکنالوجیز کے بارے میں، اور لیٹسٹ انفارمیشن آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا onlinesoft.com کو، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرو اور بیل آئیکن کو پریس کرو، کیونکہ جتنا بھی ہم ٹیکنالوجیز کے بارے میں ویڈیوز بنائیں گے تو اس میں ہم اپلوڈ کرتے ہیں اور لیٹسٹ ٹیکنالوجیز کی سولوشن نکالتے ہیں۔ تو چلو انشاءاللہ نیکسٹ ٹیٹوریل میں ملیں گے۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔